इसमें अल्लाह ज़ात के मुतलका हज़रत सुल्तान बहू सरकार की तालीमात देंदे ने ताकि जेह्ड़े मुरीदैन ने जेह्ड़े अकीदतमंद ने वो इस तू फैज़ याब होन। ना पहले तो मैं अपने भाई शकील साहब का और तमाम मुरीदीन का शुक्रिया अदा करना, अपने दोस्त भाइयों का आए महफिल चो। मेरी पहली चीज़ है ना कि इसमें अल्लाह ज़ात, इसमें अल्लाह ज़ात, इनका जिक्र हज़रत सुल्तान साहब ने 100 किताबा लिखिया ना पर, और 100 दे विचों 33 शाया हो चुकी है नौन तक, और 33 के अंदर कोई ऐसी किताब नहीं जिनके अंदर इसमें अल्लाह का तस्करा या जिक्र ना होवे। और मैं उसकी मुफस्सल अगर तफसील बयान करा तो इसी तरह जिस तरह सूरज अगे एक दीवा तुसी दुका रहे हो, जो हजूर कह गए ने बादशाह करीम, और इसी तरह वो इसमें अल्लाह दे वसीले तो बगैर कभी इंसान नू अल्लाह ताला दी वारफत, उनका विसाल, उनकी हजूरी नसीब नहीं होती, नसीब नहीं होती। और इसम इसी तरह है इंसान दे लिए जिवें एक वसीला है, जिस तरह एक वसीला होता है। बल्कि मेरे अल्लाह मैनू माफ़ करे बेदबी के लफ्ज़ ना निकलन, सीढ़ी तो बगैर कोई छत नहीं चढ़ सकता, लेकिन इसमें अल्लाह ज़ात जो है बंदे नू एक लम्हे च ले जाता है नबी पाक की कचहरी च, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कचहरी च हजूर। और दूसरी यह गल हैगी है कि मरण तो बाद जो लोग इसमें अल्लाह का तसव्वुर करते रहे, बातनी वजूद उन्होंने ही जिंदा होता है, और जिसम की बदौलत ही उन्होंने जिसम मिलिया जाता है, और उनकी तो फैल जड़ा है वो दूसरी दुनिया का जरा मुशाहदा है उन्हें तो फैल करते हैं। ये रूह एक ऐसी चीज़ है जी डायरेक्ट अल्लाह पाक खुल गई, और जो नज़ारा उत्ते नज़र आ रहा होंदा है नज़र नो उन्होंने रूहानी जिसम होंदा है ना कि रूह नहीं होती। अक्सर लोग उन्हें रूह समझते हैं, रूह जड़ी है वह रब्बुल आलमीन को चली जाती है। दूसरा कोई भी इसमें अल्लाह ज़ात का तस्वर है, लिल्ला लाहू हुए फ़क्र मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा है नाम सुल्तान साहब ने मुख्तलिफ तस्वर देते हैं मुख्तलिफ आलम जो आलम खुल देने हैं। उन्होंने अलफकर किताब अकले बेदार बढ़िया मशहूर किताबा ने, नूरुल हुदा, नूरुल रिसाला रूही सब तो अहम है आम तौर पर, लेकिन वो हजम बहुत घट होती है। हाँ बंदे जी गल करने वाली एक बंदे की कैपेसिटी है कि 10 गिलास पानी से पींदा है, अगर तो पूरा समुंदर मुँह चला दोगे जो पेट उसका फट जाएगा, ये कहेगा बस मेरी बस है मैं नहीं पीता मैं। लेकिन उन्होंने पढ़ने तो पहले समझना पैदा है कि मकामात ने की। पहली चीज़ है कि इसमें अल्लाह के नाल इंसान नो इसमें अल्लाह दे 5 मकामात होंदे ने, और जो पहला मकाम है, जो पहला आम मकाम है वो जिवें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मद रसूलुल्लाह तस्बीह पढ़ते हैं, अल्लाह दा जिक्र किया जाता है। अल्लाह जो जुबानी की है एक इबादत है, इबादत है, और इस तो जी उत्ते दी स्टेज है वो है कि तेरा सा अल्लाह पढ़े, इस तो थोड़ा बुलंद जिक्र जरा है वो यानी तस्बीह वाले तो जरा ताकतवर जिक्र है वो है, और इस तो जरा ताकतवर जिक्र है वो है कि तुहाने लू जरा जिसम दे वाल ने वो अल्लाह पढ़न, अल्लाह किसी कामल दी तवज्जो दे नाल ही ऐशे हासिल होंदी है जी गल है। चौथी जी स्टेज हैगी है इंदी वो है कि इसमें अल्लाह का नूर हासिल हो जाता है, इसमें अल्लाह का, और उस नूर नालों किसी न किसी एक मकाम तक पहुँच जाता है। लेकिन ये भी याद रखो अल्लाह ताला की ज़ात लामहदूद है, लामहदूद है, और लामहदूद जड़ा है जो वो महदूद तो नहीं हो सकता, मगर इसी तरह जिस तरह असी देख रहे हैं दूरों सूरज है सान नज़र आ रहा है, सानू नज़र अन्य तो अन्य भी नज़र आ रहा है या महसूस हो रहा है कि सूरज है दुनिया ते, मगर उनका अहाता जरा है साढ़े दराक तो बाहर साढ़े मौजा से अहाता जरा है उनका असी दराक नहीं कर सकते। इस तरह समुंदर है, सानू मालूम है भी पानी है, दरिया भी पानी है, दरिया भी नहर भी पानी है, नलका भी पानी है, छप्पड़ भी पानी है, मगर जी ताकत समुंदर की है वो इन्हों के दूसरे पानिया च नहीं है। जो समुंदर का काम है उछाल के गंदगी परे फेंक देना जी गल है कबूल करदा। इसी तरह है मकामात की स्टेज होंगी, और पंजवीं और जी आखिरी स्टेज होंगी इसमें अल्लाह की वो जो असल करोड़ा च कोई फकीर होंदा है जिन्हें वजूद ही इसमें अल्लाह बन जाता है।
ਉਹ ਆਪਣਾ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਜਿਸਮ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਾਗਜ਼ੀ ਇਸਮ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਪਕੜਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ। ਉਹ ਖੁਦ ਨੂੰ ਹੀ ਤਸੱਵਰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਕਚਹਿਰੀ ਉਹਦਾ ਨੂਰ ਉਹਦਾ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵੀ ਕਰਨ ਦਾ ਵਜੂਦ ਹੀ ਇਸ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਹੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਹਰ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਖਰੀ ਸਟੇਜ ਹੈ ਉਹ ਇਹਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੀ ਆਖਰੀ ਸਟੇਜ ਨੂੰ ਇਸਤਗਰਾਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਦੀ ਇਸਤਗਰਾਕ ਵਿੱਚ ਇਸਮ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇਸਮ ਦਾ ਨੂਰ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨੂਰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬਜ਼ਾਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨੂਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ, ਉਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਕੁੰਜੀ ਹੈ ਫਕੀਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁਲਤਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਤਨੀ ਤਲਕ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦਾ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਦਾ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਜ਼ਾਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ 'ਚ ਮਿਲਿਆ ਸੀ। ਕੋਈ ਲੋਕ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੁਝ ਫਕੀਰ ਇਸ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਨ, ਕੁਝ डायरेक्ट नहीं सिखाया। तो आप फरमाते ना हज़रत सुल्तान साहब ऐश तालीफ़ी अंदर तसनीफ़ है वह हर सुख दे तसनीफ़ है वारा आज खुदा केरी में हर गल है वो खुदा दे कोल बैठ के और लिखी है। खुदा को पूछ के जवाब देता है, खुदा को पूछ के जवाब देता है। तो यह चीज़ा जी है ने बड़ी समझण वालियां ने और लाहूत ला मकान की है। इनू इंदा भी इशारा सुल्तान साहब अपनी किताबा ही दिता है, अपनिया किताबा ही दिता है। और सारा उसके बारे बहुत है। और नज़रिया उन्होंने भी सब मकामात बयान करके भी नज़रिया उन्होंने भी यही सी कि अल्लाह ताला की ज़ात ला महदूद है, महदूद नहीं है जी, महदूद नहीं किसी चीज़ नहीं है। अगर तालाब से सुरई दाख्स पै जा पैदा है, ये चंद दाख्स पैदा तो लगता है चंद ही तालाब निकल रहा है। तो एक तो चलिए हकीकत चंद उस तो बहुत दूर होता है। हाँ एक लिए स्टेज है और इसमें वो दे नाल जो लखा अल्लाह दे जो गए ना मकाम वो खुल दे। मगर एक मकाम ऐसा भी फ़कर दे विच जिथे कहना सुनना कुछ नहीं है। कहना सुनना बंदा सब लफ्ज़ां तो आज़ाद हो जाता है। बंदा जी उस हकीकत में तुसी कोई लफ्ज़ नहीं दे सकते, कोई नाम नहीं दे सकते, कोई नाम ये कह दो कि उस ज़ात के बारे तुसी कुछ नहीं कह सकते, कुछ गुमान नहीं कर सकते, थोड़े फहम च नहीं आ सकती। इस कैफियत नू बहुत कम होली अल्लाह ने ज़ात बात का लफ्ज़ भी बोले है। और इसका जो आलम है वह हवीयत दसिया है हज़रत सुल्तान साहब दी किताबा के अंदर जरा मकाम है सब मकामा का शहरशाह है, यानी सब तो वाला तर मकाम है। बाज़ बुजुर्गों ने ला तयन का लफ्ज़ दिता है। ला के ला तयन का मतलब कोई तयन तुसी नहीं दे सकते, कोई शय मुकर्रर नहीं कर सकते। ये तयन तो मुराद तकीदात कहते हैं ना, कैद असल तयन तो मुराद है कुछ मुकर्रर ही नहीं होता है। इंसान का इल्म फिक्र हर चीज़ महदूद जी होते ख़त्म हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। लेकिन ऐसा भी सरार उस वक्त खुलते हैं जिसे तुसी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम से चलते हो, उन्होंने मुहब्बत के नाल उन्होंने सुल्तान العارفین की मुहब्बत के नाल उन्होंने किताबों की तरफ आदमी चलता है। अहल बैत मौला पैंतन पाक का करम होता है, आले रसूल का खास असहाब रसूल का करम होता है, गौसे आज़म दस्तगीर की खास मोहर होती है, खास उन्होंने मोहर तो बगैर फ़कर से मुरातब हासिल नहीं होते। जिस तरह वलैत है मौला कायनात की मोहर ना लगे मौला अली दी तो तब तक वली नहीं इंसान बनता। ये जरा फ़कर के अंदर भी ये शर्त है कि गौसे आज़म तो इंदा जरा दरवाज़ा है खुलता है। और हज़रत सुल्तान العارفین ने वैसे भी फरमाया जाए कि मन रसीदम हम काना एच कसरा शाबाज ला मकानम आजा कुजा मगसरा। इसी तरीके के नाल है। इसी असी जो बयान कर रहे हैं उस ना फैज समुंदर का एक कतरा बयान कर रहे हैं। और असल तो लैके अब तक सिरे को जितना भी इलम आ जाए मौला ताला की ज़ात ला महदूद इलम का एक कतरा भी नहीं है। उस कतरे का जो करोड़वा हिस्सा है वो भी नहीं है। साड़ी इंसान ना दी कोई औकात नहीं है कि इस वैद न खोले। इस फकीरी का जरा एक रंग है, एक अलहदा रंग है, एक समय का रंग। और हजूर ने इस ज़ात बादशाह नबी पाक की कचहरी तो मिले है वो जिदे ते तवज्जो देंदे सन जिदे ते तवज्जो यूं लका अल्लाह हो जाते सी लका अल्लाह हो जाती थी। जिस तरह मेरे तो एक बंदे ने सवाल किया और अकीदा सी उसका वो कह रहा सी
کہ اللہ معاذ اللہ کہ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے جڑا معاذ اللہ کیونکہ وہ کسی اور سے اندہ سی جڑا ہے وہ مسلمان نہیں سی ہے لیکن انہیں ایک سوال کیتا کہ اگر اللہ کی کتاب ہونی تو انہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں سی آنی چاہیے کہ بسم اللہ کا مطلب ہے شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اور اگر اللہ نے آئے کلام سی تو پھر تو سیدھا سیدھا کہنا سی میں اللہ اپنے نام تو شروع کر رہا. جو کوئی انسان کتاب لکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں اللہ دے نام تو شروع کرنی ہوں. تو میں اس طرح گل کی بھائی تسی جس مذہب دے ہو مینوں پتہ ہے مینوں لیکن تسی یہ گل بھی سنی ہونی کہ حضرت موسیٰ جس سے کوئی دور سے جاندے سن انہوں درخت چو آواز آندی سی کہ میں اللہ میں یا اس وقت جڑا خدا دا نام سی اللہ اپنا تعارف کراندا سی کہ میں خدا میں لیکن اور درخت کتنے درخت خدا نہیں سی اللہ تے ہر جگہ موجود ہے حاضر ہے انہوں سی کسی جگہ قید نہیں کر سکتے مگر وہ جڑا درخت ہے گا سی وہ تو خدا نہیں سی مگر ان تے اگر کوئی کہے کلام اللہ نے نہیں کیتا تو وہ بھی ان دا ایمان مکمل نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ دا کلام کیتا ہے. اس طرح درخت اگر اللہ بول سکتا ہے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی بول سکتا ہے جڑا وجہ ہے تخلیق کائنات نے جڑی وجہ. باقی حضرت سلطان صاحب دیا کتاباں پڑھ لو قرآن تو بعد حدیث تو بعد ایسیا کتاباں نے ایسیا کتاباں نے کہ انہوں نے اگے کوئی بھی علم ہے یا کوئی بھی گیان ہے ویسے ہی ہے کہ سمندر اگے انہیں دیوار رکھے ہیں انہیں. ہاں باقی اللہ پاک حضور خود بھی ایک جگہ فرمایا آچے گویم نہ میں گویم از ہوا در حضوری معرفت قرب از خدا. ایک دو جگہ تے انہیں فرمایا ہے. اور حضور سلطان صاحب فقر دے ایک انتہائی مقام دے بزرگ نے ایک انتہائی جنہوں نے فرمایا خاک پائے ماز حسین و آز حسن معرفت گاہی تصبر من انجوبن. ایک اور کتاب میں فرمایا فرزند خود غاد اس مراز فاطمہ معرفت فقر اس من خاتمہ. یہ چیزاں مزور نے ایک انمول تحفے دیتے ہیں لیکن چونکہ وہ زمانہ ایسا سی اس زمانے چ لوگ اللہ دے متلاشی بہت سارے اور ایسا زمانہ ہے کہ خدا دے بارے بھی لوگ سوچ پہ گئے ہیں جڑا ہے نا بہت سارے لوگ جڑے گمراہ ہو کوئی لوگ ہیں کئی آدھی سوچ ایتھیسٹ ہو گئی ہے کئی ایسے ہے کہ جڑے انہوں مندے نے دل دی یقین دی آنکھ نال اس نے پھر بھی موجزے ہوندے نے اور دیکھ کے جڑے مندے ہے نے ان دا فضل کرم تے سب دے اتے ہوئے محسوس کر کے جڑے مندے نے کروڑاں چ کوئی ہوندے نے کوئی زیادہ جڑے ماننی بھی ہوندے نے جھوٹے ہی بن جاندے نے سنائیاں گلاں وچ جڑیاں انہاں دے پیچھے لگ جاندے نے کہ اے ہویا اے ہویا اے ہویا اے ہویا اے ہویا اس طرح ہے اس طرح ہے اس طرح. مگر جڑی اصل گل ہے کہ یہ سارے انسان دی تے کوئی اوقات ہے نہیں. کچھ چیزاں نایاب ہو گئی جو سنگے پارس دا حضور نے ذکر کیتا ہے کہ سنگے پارسم دربن نظر بے شمار سبزبادہ ممچوے تیرے ذوالفقار. اس طرح دے اور سنگے پارس کوئی ملتا نہیں سدے ہیرے مل جاندے نے یا پوت مل جاتا ہے. اور میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ ہے ہی نہیں سی ایک افسانوی جڑا ہے پتھر سی ایک افسانوی کیوں ہو سکتا ہے ہوئے کیونکہ آج تو چند سال پہلے 2002 2001 اسی بھی پھرتے سے سارے جگنوں پھرتے نظر آتے سن. جگنوں ایک ایسا کیڑا ہے جڑا اڑتا ہے جڑا اندھیرے چ نظر آتا ہے روشنی دینا ہے سبز رنگ دی چمک دینا ہے. ہوں پارکا جو نہیں ملتا ہے اور اسی طرح جگنوں نایاب ہوتا جا رہا ہے. اس طرح علم بھی جڑا سی خدا نو پان دا کہڑا راستہ ہے وہ کی چیز ہے وہ کی چیز ہے. یہ چیزاں جڑیاں سن حضرت سلطان صاحب دی کتاباں دے وچ علم مولا لوگاں لئی سی. جو آخری دور ہے تو لوگ بہت گھٹ ہون گے انہاں دے لئی وسیلے دا کام کرن گیاں. تے جڑیاں کتاباں نے فضل القاء پڑھ لے جڑی بھی پڑھ لے لیکن اس ویلے پڑھے جس ویلے تو مکمل سمجھ جاوے. اس نو ہر دفعہ تسی پڑھو گے انہاں کتاباں دا اعجاز ہے کہ تانوں ہر دفعہ پتہ لگے گا کہ نوی گل وچ ایسا ہے. اور یہ بھی انہوں دی کرامت ہے انہوں دی موئز ہے. اور یہ نہیں کہ انہوں نے جی مرشد کی تعریف کی مذاق کہ وہ اپنی جیڑی ہے پوجا کران لئی کی ہے. انہوں نے نہ کسی چیز کی ضرورت نہیں سی. انہوں نے کسی چیز دی تو نمی زانی کے باہو با خدا باہو چرا خدا دے دار رہتا ہے باہو تے کوئی سلام کرنا آوے نہ آوے شہنشاہ نے نہ چیزاں گل نہیں کوئی فرق کوئی وہ اتنی دنیا ہے اتنی وہ محبت کرتے نے دنیا آندھی ہے دنیا
اور انہوں کا ایک اپنا سلسلہ ہے بادشاہ کریم کا جڑا ایک انسان دی سمجھ تو باہر ہے ایک انسان دی سمجھ دی باہر جو انہوں کا ایک اپنا ہے انہوں کا ایک اپنا رنگ ہے انہوں کا ایک اپنا رنگ ہے جڑا انسان دی سمجھ نہیں آتا انسان دی اور کچھ لوگ جنہوں کے نیلے نظر نے وہی جانتے ہیں کہ انہوں کا کیا مقام ہے کیا مقام ہے انہوں نے بھی یہی فرمایا کہ خدا خدا ہے خدا اللہ اللہ ہے اپنی کتابوں کے اندر کلید توحید پڑھ لو تسی اور جتنا تانوں نظر آئے گا تانوں لگے گا کہ سلطان صاحب جیسا شہد ہی کوئی اللہ دا عاشق ہوئے دنیا تے عاشق تے بہت نے اور فقیر دی یہ گل ہے کہ اپنے نو کوئی گل نہیں کرتا ہوندی گل اللہ دی طرف ہوتی ہے قرآن بھی یہ کہتا ہے اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون جڑے اللہ تعالیٰ دے ولی نے انہوں کسی قسم دا خوف نہیں ہوتا اور لا خوف ہونا ہی ایک نشانی ہے انہوں دے دل صرف اللہ دا خوف ہوئے انہوں سے عام دنیا دار بندے کسی نو بیوی دا خوف کسی نو بچیاں دا خوف کسی نو دولت دا خوف کسی نو کاروبار دا خوف کسی نو اللہ والے دی اصل نشانی ہے کہ ان کسی دا خوف نہیں ہوئے گا کوئی خطرہ جیڑی گل سچی کرے گا بما علینا الا البلاغ المبین